कैफियत पैदा कर रहा था। इसलिए दिल की अथाह गहराइयों से दुआ है कि अल्लाह हजरत शाह साहब की हिफाजत फरमाए और इनको लंबी उम्र अता फरमाए। हमारे बरादर मोहतरम जामिया सल्फिया फैसलाबाद से ताल्लुक़ रखने वाले मेरे बरादर अजीज़ मोहतरम जनाब हजरत कारी साजिद अब्दुल्ला साहब। हाँ, ये मेरा नाम ही थोड़ा सा उल्ट है। बहरहाल ये मुझे बहुत महबूब भी हैं, प्यारे भी हैं। बरादर अजीज़ आजकल ये मालदीव में होते हैं, वहाँ से तशरीफ़ लाए हैं। अहलम व सहलम मरहबा। हम इनको दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। इनका आना हमारे लिए सादत की बात है और हम इंशाअल्लाह इनकी तशरीफ़ आवरी से महजूज भी है और अभी इंशाअल्लाह इनकी तलावत कलाम पाक से भी महजूज होंगे। इसी तरह हमारे मेहमानाने ग्रामीय कदर मोहतरम जनाब भाई इनामुर रहमान साहिब जो कि इंचार्ज हैं PSO पेट्रोल पंप्स के, वो भी तशरीफ़ ला चुके हैं। इसी तरह हमारे बरादर मोहतरम सांगला हिल सिटी के साबका नाजिम मारूफ सियासी शख्सियत मोहतरम जनाब चौधरी मुदस्सर अजीज साहिब, वो भी तशरीफ़ फरमा है। हम उन तमाम मेहमानाने गिरामी को दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। अब मैं बिला तमहीद इस प्रोग्राम का और महफिल का आगाज करते हुए अपने बरादर मोहतरम कारिउल कुरान मालदीव से तशरीफ़ लाए हुए हमारे खुसूसी मेहमान और जामिया सल्फिया फैसलाबाद मेरी मादरे इल्मी, वहाँ से फैज़ याफ्ता मोहतरम जनाब कारी साजिद अब्दुल्ला साहिब को दावत देता हूँ कि वो तशरीफ़ लाएं, अपनी प्यारी आवाज़ में तलावत कलाम पाक फरमाएं और हमारे दिलों को कुरान पाक की तलावत से महजूज करें। मोहतरम जनाब भाई साजिद अब्दुल्ला साहिब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير
وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كليهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما وقل لهما قولا كريما وقل لهما قولا كريما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة अल्लाह पाक इन्हां दे इल्म अमल दे अंदर